अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है, चलें आपके साथ बात करते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के बारे में। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें जहाँ कर सकते हैं, बेल आइकन भी दबा दें और कमेंट ज़रूर करें भाई। वो कमेंट में अपने शहर का नाम लिखें, ये बहुत अच्छा हो जाता है। अच्छा, मैं इंटरेस्टिंगली आपको ये बताता हूँ कि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अब पॉलिटिक्स के अंदर, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर बहुत ज़्यादा एक्टिव होंगे। अच्छा, मैं ये भी आपको बताऊं कि कोई शक नहीं है कि मैंने आपको ये रमज़ान में बताया था कि ईद के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ शुरू करेंगे, लेकिन ये पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ उस तरह की नहीं होंगी जैसे एक आम आदमी समझ ले। पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती ये है कि पॉलिटिकल एक्टिविटी एक ही है और वो है एंटी स्टैब्लिशमेंट। पाकिस्तान के जो इख्तियार, मामलात, मालियात के ऊपर जो कब्ज़ा है वो मफादात के लिए वो पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट का है और वो अभी तक छोड़ने पर बिल्कुल भी राज़ी नहीं है। हाँ, बीच में जब जैसे हालात इस वक्त 2020 में ऐसे बने, 21 में अरूज पर थे कि बस ऐसा लग रहा था कि किसी भी टाइम में पाकिस्तान के को डिफ़ॉल्ट करार दे दिया जाएगा और फिर जो ना हमें एक डील करनी पड़ेगी। इमरान खान इस वक्त में प्राइम मिनिस्टर है और हालात इमरजेंसी नाफिज कर दी जाएगी, ना उसके खिलाफ अदम एतमाद हो सकेगा, ना कुछ और हो सकेगी और फिर पाकिस्तान को डी न्यूक्लियर करके और ये सारा मामला ख़त्म हो जाएगा। तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को उसके अंदर सारे जुडिशरी, सारी फौज वगैरह सब, और पाकिस्तान के जो एक्टर्स हैं, सिविल और अदर्स, सबको ये पता लग गया था कि हमारी तो फिर उसके बाद ज़रूरत नहीं रहेगी। फिर उसके बाद आयरन ऑन द हेड और फिर हम भाग रहे होंगे। जो भाग सकता होगा वो भाग जाएगा, जो नहीं भाग सकता वो नहीं भागेगा। तो देखे ना, ये हमारी हसीना वाजिद जोन सी है, जब ये इंडिया पहुंच गई तो सबसे पहले जो आए कि अमेरिका का वीज़ा जो है उनका रिवोक कर दिया गया, यानी कि कैंसिल कर दिया गया, उसको ख़त्म कर दिया गया। ये तो खबर आई, लेकिन यूरोपियन भी बहुत सारे जो है ना वो ममालिक के जिन जो वीज़े लगे हुए थे वो भी ईमेल्स आ गई कि आप ट्रैवल नहीं कर सकते, आपका जो है स्टेटस वो ख़त्म कर दिया गया, वीज़े का रिवोक है और दैट्स इट। तो ये टोटल है अमेरिका और ये जो यूरोप जो आपके पुश्त पर खड़ा हुआ होता है। फिर आप कर्नल कज़ाफ़ी का देख लें, बेटे का क्या हाल हुआ, वो बेटा जो, और कर्नल कज़ाफ़ी का क्या हाल हुआ, सद्दाम हुसैन का क्या हाल हुआ। तो और ये सब जो है ना मफादात, ये एक जुम्बिश कलम से जो है ना बस एक बटन दबता है और उसके बाद ये सब कुछ ख़त्म हो चुका होता है। ये बहुत अच्छे तरीके से पता है। तो उनको पता लगा कि यार ये जो मुर्गी है, अगर हमने इसका पेट फाड़ दिया तो फिर अंडे नहीं आएंगे। ठीक है, हम जो जो पेट फाड़ के अंडे निकालेंगे ना तो वो अंडे आने वाले नहीं है। अब अगली मैं आपको बताता हूँ बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल। अब जो ये सूरत हाल बनी हुई है ना, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में जो इतला है वो ये है कि पॉलिटिकली PMLN के जो आप कह लें कि जो ज़िला वार जो होंगे ना, वहाँ पर ये आहिस्ता आहिस्ता विजिट शुरू करेंगे, कभी कहीं कभी कहीं कभी कहीं। लेकिन जलसे नहीं होंगे, लेकिन मीटिंग्स बड़ी बड़ी होंगी। वो मीटिंग्स जलसों की शक्ल इख्तियार कर लें, वो एक अलहदा मसला है, लेकिन यह है कि बड़े जलसे नहीं होंगे। तो जो यानी कि एक अनाउंस्ड जलसे होते हैं वो नहीं होंगे। अब जो इतलात हैं, जो सुनने में आ रहा है, और PMLN को बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज किया जाएगा। क्यों किया जाएगा? देखें, PMLN को ना बड़ी कारी ज़रब लगाई गई। झूठ और बेबुनियाद नारे, वादे और इल्ज़ामात के साथ साथ जो है ना PMLN को पाकिस्तान दुश्मन, पाकिस्तान के मीडिया ने, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर करार दिया, पाकिस्तान की अदालतों ने। तो वो पाकिस्तान की आवाम के ना दिमाग में बैठी, और फिर वो बैठी तो फिर वो जो एंटी PMLN वोट था वो सारा का सारा इकट्ठा होकर PTI की तरफ राग़िब हुआ और उन्होंने इस पर यकीन कर लिया। ईमान का लफ्ज़ गलत है, यकीन कर लिया। और वो यकीन से जो है ना वो बाहर नहीं निकल पा रहे, खामोश हो जाते हैं, कभी कुछ समझते हैं, कभी निजात दहिंदा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। असल में जो कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो
مسلسل دہرائے جائیں نا تو وہ یقین کی کیفیت میں تحت الشعور میں چلے جاتے ہیں. یہی وہ سائنس ہے جس کو اس وقت پوری دنیا میں پلے کیا جا رہا ہے. اس سائنس کو نیگیٹیولی استعمال کیا جا رہا ہے, اس زہر کو نیگیٹیولی استعمال کیا جا رہا ہے. اس کو روک تھام کرنا میڈیا کا کام ہے. اور لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ یہ جو فیڈنگ, یہ جو سپوننگ جو کر رہا ہے, یہ میڈیا ہی کر رہا ہے. یہ ان کے ہاتھ میں ہے جن کے ہاتھ میں آپ سمجھیں. تو یہ جو ڈسٹرائے ہو رہا ہے نا ورلڈ کے, یار امریکہ بھی بیڑا گرک ہو جے, یورپ کا بھی بیڑا گرک ہو جے, اور پوری دنیا ہمارے آگے مفلوج ہو جائے, اور ہم اپنا ایجنڈا جو انسان نا وہ لے آئیں, تو وہ بگننگ آف دی اینڈ ڈاکٹر اسرار احمد جو کہتے تھے نا, وہ بات بالکل درست ہے. یہ بگننگ شروع ہوئی ہے کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا. مطلب 2 کروڑ لوگوں کے لیے کیا آپ پوری دنیا کو جو ہے نا عذاب میں مبتلا کیا ہوا ہے. تو مینٹلی آپ دیکھیں کہ کتنے مفلوج ہوئے ہیں پوری دنیا کے, جو آپ کہہ لیں کہ جو اپنے آپ کو بڑے سویلائزڈ کہتے ہیں, ان کی سویلائزیشن جو ہے نا وہ یہاں پہ آ کے جو ہے نا مر چکی ہوئی ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا مستقبل ہے پاکستان کے اندر جو نظر آ رہا ہے. ایک جو آپ کہہ لیں کولڈ وار ہے. SIFC بننے کے بعد زراعت کا معاملہ ہوا, تو آپ بتائیں نا کہ پرائیویٹائزیشن کے اندر فوج کا کام نہیں ہے. SIFC بنا دی گئی, اور جب سب کچھ یہ ایکٹ شروع کر دیا گیا, تو کیا اس طریقے سے بہتری ہوگی؟ اس طریقے سے اجارہ داری بڑھے گی, اور جب اجارہ داری بڑھے گی تو ایک بھیانک جو ہے نا جنگ شروع ہو جائے گی. یا تو واضح کریں کہ فوج کا کردار یہاں تک ہے, اس کے بعد پھر بالکل فوج کا کردار ختم ہو جائے گا. بیوروکریسی کا جو ہے نا کردار وہ بھی جو ہے نا محدود ہونی چاہیے. پارلیمنٹ کی عزت ہونی چاہیے. پارلیمنٹ کو یہ بالکل جو ہے نا مفلوج کر کے رکھا ہوا ہے. حالانکہ اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چاہے نا تو یہ اپنا بیک اپ کر کے اور ہر معاملہ پارلیمنٹ پہ ڈال کے, تو یہ وزیر اعظم آفس کی کہ جی خط آیا تو میں وزیر اعظم کو بھیج دوں گا, وزیر اعظم کو نہیں, میں پارلیمنٹ کے آگے جو ہے نا یا ادھر بھیج دوں گا. اپنا وزیر اعظم آفس بھی آگے جو ہے نا پوری کیبنٹ کے ساتھ بن رہا ہوتا ہے, کیبنٹ پارلیمنٹ سے بن رہی ہوتی ہے, تو یہ ان کے آگے چلا جائے گا معاملہ. یہ ہمارا کام نہیں ہے. لیکن جب ہر میٹنگز کے اندر, معاملات کے اندر وردی میں اور کیپ اتار کے جب آپ شریک ہو رہے ہوں گے, تو پھر آپ کے پولیٹیکل فوٹیجز وہاں پہ آئیں گی, اور پھر جو ہے نا معاملات خراب ہو رہے ہوتے ہیں. بہرحال شکوہ شکایت نہیں ہے, یہ توجہ دلاؤ معاملات ہیں. کوئی ایسا نہیں ہوا کہ سارا جو یہ 2017 سے جو ہے نا یہ جو الزام نہیں, بالکل ایک حقیقت ہے کہ اس ملک کے اندر جتنا اس وقت میں فساد برپا ہے نا, یہ سارے 2017 میں میاں محمد نواز شریف کی حکومت ختم کرنے سے پہلے سے ختم ہونے پہ تو بالکل یہ ڈیزاسٹر ہو گیا نا. تو سب کے سب جنہوں نے یہ سب کیا ہوا ہے ماں سوائے فیض حمید کے, اور وہ بھی صرف مالی معاملات میں, اور ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے ایکٹیویٹیز پہ وہ بندہ ریسٹ ہے. باقی جس نے مال لوٹا ہے سب امن سکون چین سکھ شانتی کے ساتھ جو ہے نا اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ چیز برداشت نہیں ہو رہی. اب اس کے اوپر کون توجہ دلائے گا؟ اسی طریقے سے. لیکن کیا یہ چیز ابھرے گی؟ یہ اس وقت ابھرے گی جب نیکسٹ لیول شروع ہوگا. جیسے ہی مفادات کی جنگ شروع ہوگی, جو ابھی جس کی بساط رکھی جا رہی ہے, جس کی بنیاد رکھی جا رہی ہے, SIFC کے بارے میں بات کر رہا ہوں, کہ کوئی شوق نہیں ہے مجھے کہ یار میں ایک ایسے موضوع پہ جس پہ کوئی اس وقت میں صحافی جرت نہیں کر رہا, کوئی معاملات پہ بات نہیں کر رہا, تو کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ یہ چیزیں اندر خانے پک رہی ہیں. یہ لاوا نہیں پھٹنا چاہیے. ہم بڑے حادثے سے بچے ہیں. اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و مان میں رکھے. یار آپ سمجھدار لوگ ہیں, بس چینل کو جو ہے نا لائک کریں, کمنٹ ضرور کریں. یار بہت شکریہ. اللہ حافظ.